ट्रैफिक सिग्नल्स खराब, जा बजा ट्रैफिक जैम, पार्किंग मसाइल लाए मुल्तान के शहरियों का किया जीना हराम। ट्रैफिक सिग्नल्स की बहाली के लिए मेयर मुल्तान का 4 करोड़ फंड देने का वादा भी वफा ना हो सका। मेयर नवीदुल्हा कराई कहते हैं कि फंड गुजश्ता साल से रवा साल में ट्रांसफर करा लिए गए हैं, आइंदा इजलास में इस्तेमाल के लिए ईवान से इजाजत ले ली जाएगी। चार करोड़ रुपए के फंड रखे थे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, और इंशाल्लाह अब हमारा नेक्स्ट वीक इजलास होने जा रहा है तो उसमें हम अप्रूवल लेके ये काम शुरू करेंगे। मुल्तान हरम गेट पर सजावजात की भरमार से ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम, तारों का बेहंगम जाल से हादसे का खदशा। इंतजामिया की जानिब से कार्रवाई न होने पर ताजिर सरापा एहतजाज, हुकाम से मसाइल के फौरी हल का मुतालबा। तालीमी इदारों की नाकिस सिक्योरिटी पर सरब्राहान के खिलाफ होगी सख्त कार्रवाई, सीएमओ मुल्तान मुनीर मसूद मार्च के स्कूल सरब्राहान के साथ मीटिंग। तालीमी इदारों की सिक्योरिटी हसास और सिक्योरिटी इदारों को वक्तन फवक्तन चेक करने की हिदायत। जश्न आजादी पर मुल्तान की सरकारी और अहम इमारात को दुल्हन की तरह सजाया जाएगा, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान मुदस्सिर रियाज मलिक की सरपरस्ती में इजलास में फैसले। पुलिस और दीगर इदारों की परेड का होगा शानदार मुजाहरा, परचम कुशाई पर 1 मिनट की खामोशी अख्तियार की जाएगी। बड़ी से कबल महकमा एक्साइज के अहलकारों के लिए बड़ी खुशखबरी, एक्साइज कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल का ट्रैवल अलाउंस 2000, इंस्पेक्टर का ट्रैफिक अलाउंस 3000 रुपए कर दिया गया। उधर एडिशनल आईजी एस्टेब्लिशमेंट की सरब्राही में वार्डन्स की तरक्की के लिए इजलास, मुल्तान के 9 वार्डन समेत 95 वार्डन को सीनियर वार्डन के ओहदे पर तरक्की मिल गई। गेस्टों ने मुल्तान के वासियों का पीछा न छोड़ा, गुज़श्ता रात से 70 मरीज सरकारी अस्पतालों में लाए गए, रहीमा खान और डीजी खान के अस्पतालों में भी मरीज इलाज के लिए आए। उधर बहावलपुर के अस्पतालों में डेंगू काउंटर्स कायम, मरीजों की मुफ्त स्क्रीनिंग की जाने लगी। ईद कुर्बान की मुनासबत से मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मवेशी मंडियां कायम, बुलैलपुर मवेशी मंडी में सफाई के नाकिस इंतजाम, पानी और ना बिजली होने से दीगर सहूलियात की कमी। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ने खसूसी सफाई मुहिम का इंदिया दिया। उधर डीजी खान मवेशी मंडी में नामनासिब इंतजाम, कमिश्नर राना गुलजार अहमद की डिप्टी कमिश्नर को मंडी के इंतजाम बेहतर करने की हिदायत। मुल्तान में डेंगू कोंगो वायरस और दीगर अमराज पर कमिश्नर नदीम इरशाद कियानी की मीटिंग, बीमारियों से निमड़ने के लिए इकदाम करने के अहकाम। उधर असिस्टेंट कमिश्नर रहीमा खान रियासत अली ने शहरी हदूद में कुर्बानी के जानवर की खरीदो फरोख्त पर पाबंदी आयद कर दी। उधर डीपीओ वक्कर का ईद और जश्न आजादी के हवाले से सिक्योरिटी प्लान जारी। जनूबी पंजाब के बेशतर शहरों में बारिश से मौसम हुआ हसीन, ठंडी हवा ने कर दिया मौसम का मजा दुबाला। उधर बहावलपुर में बारिश से गलियां तालाब का मंजर पेश करने लगी, मेयर अकील नजम हाशमी मामला मॉनिटर करने सड़कों पर पहुंचे तो शहरी सीवेज के बोसीदा निजाम के बायस मेयर पर बर्स पड़े। कोई सवारी मिल रही है इस वक्त, अगर कोई सवारी मिल भी रही है तो वो इतने पैसे मांग रहे हैं कि मैं यहाँ तक नहीं पहुँच रहा और पैदल आया हूँ, और ये आप देखें जरा कैमरा घुमा के दिखा रहे हैं कि क्या खिदमत की है आप। ग्लोर कोट में मानसून बारिशों के बाद चश्मा बैराज पर पानी का जायज अखराज, कच्चे के इलाके में पानी का शदीद कटाव जारी। चश्मा बैराज पर पानी की आमद 2,12,000 और अखराज 2,44,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। मियांवाली में पिपला के नवाही इलाके ढनगाना के मकाम पर जेर तमीर बंद, पानी के बहाव के बायस मुतासर होने का मामला, बंद का तामीराती काम जारी। 29 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किया जाने वाला बंद जून 2019 में मुकम्मल होगा। स्पोर्ट्स की बुनियाद पर अब सिर्फ आर्ट्स में दाखिले मिलेंगे, सरकारी और प्राइवेट कॉलेजों में स्पोर्ट्स की बुनियाद पर दाखिलों की नई पॉलिसी मुरतब, प्री मेडिकल इंजीनियरिंग और आईसीएस में स्पोर्ट्स की बुनियाद पर दाखिले बंद। ख्वाजा सराओं की सेहत और तालीम के लिए हुकूमत का अहम इकदाम, मेडिकल चेकअप के लिए मेडिकल वार्ड कायम करने का फैसला। टीएचयू अस्पताल पिपला में ख्वाजा सराओं की स्क्रीनिंग के लिए कैंप, महकमा स्कूल एजुकेशन ने ख्वाजा सरा बच्चों के दाखिलों की बाकायदा इजाजत दे दी, मरासमा जारी। महकमा सेहत में भारी तनख्वाहें लेने वालों की जांच पड़ताल का फैसला, महकमा सेहत के गुजश्ता 6 सालों के मंसूबे का रिकॉर्ड भी तलब, डीजी हेल्थ अथॉरिटीज के सीईओ और कंपनी के सीईओ को मुलाकात जारी।
نئی ترقیاتی اسکیموں میں کتنا خرچ ہوگا اب حساب دینا ہوگا محکمہ پی این ڈی نے تمام صوبائی محکموں کو مراسلہ ارسال کر دیا ادھر سابق دور حکومت کے جاری منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے اعلی حکام نے فہرستیں تیار کر لیں سینکڑوں منصوبے فنڈ کی عدم دستیابی کے باعث حال نامکمل محکمہ صحت کے افسران کی موجیں ختم ماں بچہ صحت ایڈز اور ٹی وی کنٹرول سمیت دیگر تمام پروگراموں میں ملنے والی لاکھوں کی مراد ختم افسران کے اضافی الاؤنسز تنخواہیں بھی ختم حکومت کا تمام منصوبے ڈی جی ہیلتھ کے متحد کرنے کا حکم بہاولپور اور گردنوا کے باسن کو ملے گی صحت کی بہتر سہولیات بہتر علاج و معالجے کے لیے 55 نئے ڈاکٹرز کی بھرتی کے لیے انٹرویو جاری ادھر تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میاں والی میں ڈاکٹرز کی کمی سے مریضوں کو پریشانی کا سامنا مکین دوسرے علاقوں میں جانے پر مجبور عوام اب ملک اور نظام میں تبدیلی چاہتے ہیں ملتان میں انصاف لارڈز فورم کے وکلا کی پریس کانفرنس مصطفیٰ چوہان کہتے ہیں کہ عوام نے تمام سابقہ جماعتوں کو مسترد کر دیا پی ٹی آئی جنوبی پنجاب کو صوبہ بنائی بہاولپور این ایک سو 74 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار علی حسن گلانی پر ہنگامہ آرائی کے باعث دہشت گردی کے مقدمہ درج روہی سے گفتگو میں کہتے ہیں کہ میرے خلاف جھوٹا دہشت گردی کا مقدمہ بنایا گیا اپنا کیس اعلی عدالتوں میں لے کر جاؤں گا چوک سرور شہید کار نولاٹیا پارک میونسپل انتظامیہ کی عدم دلچسپی کے باعث اجڑ گیا پارک میں لگے جھولے اور لائٹس تک چوری ادھر مظفر گڑھ کے پیاز پی ایچ اے اور ڈی جی خان کی جانب سے بل بورڈز کی سالانہ نیلامی اربن یونین کاؤنسل میں لگے 85 بل بورڈز 1,20,00,000 روپے میں نیلام جرائم کا خاتمہ کر کے عوام کو تحفظ فراہم کرنا ہے ڈی پی او مظفر گڑھ فیصل شہزاد کی سرپرستی میں اجلاس ناقص کارکردگی والے ایس ایچ اوز کی سرزنش کی مظفر گڑھ پولیس کی پھرتیاں 9 عمر طالب علم پتنگیں فروخت کرنے کے الزام میں گرفتار 10ویں جماعت کے طالب علم پر مقدمہ درج کر کے حوالات میں بند کر دیا ادھر خبر نشر ہونے پر ڈی پی او مظفر گڑھ فیصل شہزاد کا نوٹس ڈی ایس پی علی پور نصر اللہ ابراج کو انکوائری افسر مقرر کر دیا گیا غیر قانونی اقدام ثابت ہونے پر محکمانہ کارروائی کی یقین دہانی کروائی پورٹ ادو میں قبضہ مافیا کراج پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تحت چلنے والے اسکول افسر پبلک اسکول کی بلڈنگ پر قبضہ مافیا کی خواتین کا پولیس پر پتھراؤ اور بھورے والا پولیس نے ڈاکوں کا ساتھ لوٹنگ جو گرفتار کر لیا بہاری لجن میں اوباش نوجوان کی 8 سالہ بچی سے مہوئی نزیاتی متاثرہ بچی اسپتال منتقل ملزم کے خلاف مقدمہ درج پولیس نے ملزم کے والد کو حوالات میں بند کر دیا ڈی جی خان کا آپریشن کے لیے کمشنر کا نیا حکم نامہ تمام عملہ صفائی ڈیوٹی اور خاص میں یونیفارم پہن کر ڈیوٹی سر انجام دے گا کسانوں کو بلا سود قرضوں کی فراہمی کے لیے رجسٹریشن جلد ڈویژن ڈائریکٹر تعلقات عامہ ریاض الحق بھی مظفر گڑھ آمد صحافیوں سے ملاقات میں انتخابات کے دوران مثبت صحافت پر شکریہ ادا کیا ڈسٹرکٹ ریسکیو اسٹیشن ہمیا خان میں تقریب کورسز مکمل کرنے والے ریسکیوٹس میں اسناد تقسیم کی گئی محکمہ تحفظ ماحولیات کی جھنڈا لہراؤ پودا لگاؤ مہم جاری ملتان میاں والی سمیت جنوبی پنجاب کے دیگر شہروں میں شجرکاری مہم جاری ہمت ہو جوان تو ہوئی ہر مشکل آسان ڈی جی خان کی 70 سالہ مہر مائی آج بھی محنت مزدوری کر کے روزی کمانے کو ترجیح دیتی ہے مظفر گڑھ کے ضلع کونسل ہال میں 7 روزہ جشن آزادی فیسٹیول جاری مل لغموں اور تقاریب کے مقابلے منعقد چیف آفیسر ضلع کونسل سعید ملک کی بطور مہمان خصوصی شرکت
اور ملتان میں مرکزی نعت خوانان ایسوسی ایشن پاکستان کے زیر اہتمام حضرت بہاؤالدین زکریا کے مزار پر سالانہ نعت کانفرنس، نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت میں گلہ عقیدت پیش کر کے سماں باندھا ہے۔